लंग्स डैमेज हो गए, लिवर डैमेज हो गए, मेरा हार्ट डैमेज हो गया। यहाँ तक 15 दिन से मैं कुछ नहीं खा रही हूँ। अब मेरा स्टमक भी डैमेज हो गया। अब यहाँ के डॉक्टर ने मुझे कहा था कि अब इसको मुझे रेफ़र किया गया SMHS वेंटिलेटर पे, इसको चढ़ा दो, जितना टाइम बेचारी निकालेगी वहीं पे निकालेगी। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान हया जावेद। आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर और कश्मीर ऑनलाइन। नाज़रीन, हम आपको बताते चले कि हमारे साथ एक 22 साला जवान लड़की बैठी है। ज़ाहरी तौर पे लगता है कि जिस्मानी एतबार से चुस्त है, लेकिन अंदर से क्या कुछ है यही बेहतर जानती है। आज हम मजबूर हुए इनके जो दिल की बात है वो आवाम तक पहुंचा दे। नाज़रीन, एक तो इनका हार्ट इन्वॉल्व हो चुका है, उसके बाद लंग्स, लिवर और स्टमक। ये एक ऐसी बीमारी में मुब्तला हो चुकी है जहां अब या तो अल्लाह ताला ही इन्हें बचा सकता है, या फिर अगर आवाम यहाँ की जो आज तक देखा गया है हर एतबार से मदद करते हैं उन अशखास की जो ज़रूरतमंद है, यहाँ इनका इलाज नहीं हो सकता है, अशद ज़रूरत है कि इन्हें दिल्ली लिया जाए। 20 से 25 लाख तक रकम खर्च होती है। आज तक जितना भी इनके पास था इन्होंने वो सर्फ कर दिया, लेकिन अब माली एतबार से इनके पास कुछ नहीं। पहले सुनते हैं हम थोड़ा सा इन्हीं की ज़बानी। शबनम है इनका नाम और 22 साल इनकी उम्र है। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर आप लोगों का ताउन साथ होगा तो इनकी ज़िंदगी जो है वो बच सकती है। आइए सुनते हैं क्या है इनकी प्रॉब्लम और क्या कहना चाहती है। बताइए। एक्चुअली मैं 12 साल की हूँ। मेरी शादी को 2 साल हो चुके हैं। एक बच्चा था, उसकी डेथ हो गई। उसके बाद मैं पैरालाइज हो गई। पैरालाइज होने के बाद मेरा एंटीबॉडी टेस्ट हो गया और उससे पता चला कि मुझे मस्थेनिया ग्रेविस है। लेकिन यहाँ के डॉक्टर्स ने मेरा काफ़ी इलाज किया, लेकिन मेरा कुछ न हो सका। फिर जो भी मेरे पास था, मैं दुल्हन ही थी, 1 साल की दुल्हन थी, जो भी मेरे पास था मैंने सब कुछ बेचा और मैं दिल्ली चली गई। दिल्ली में मेरा ट्रीटमेंट हुआ, जो भी पैसा था वहाँ पे सारा खर्च हो गया। वहाँ पे मेरे टेस्ट हो गए, सब कुछ उन्होंने देखा कि मुझे क्या बात है, मैं किस वजह से पैरालाइज हो चुकी हूँ। तो उन्होंने वहाँ पे कहा कि इसको मस्थेनिया ग्रेविस है और इसके साथ साथ इसको थायमेक्टमी हो चुका है। थायमेक्टमी किसी भी हाल में इसको रिमूव करना है। लेकिन उस टाइम उन्होंने एस्टिमेट दिया, सर्जरी का खर्चा आता है 16 लाख रुपए। लेकिन उस टाइम मुझे किराए के सिवा कुछ नहीं बचा था। मैंने कहा मेरे पास इस टाइम कुछ नहीं है, मुझे कुछ मोहलत चाहिए ताकि मैं घर जा सकूं, वहाँ पे कुछ इंतज़ाम करें। फिर जब उन्होंने बोला 15 दिन के लिए हम आपको मोहलत दे सकते हैं, अगर 15 दिन के बाद आपको और 16 दिन हो गए, आपका लिवर डैमेज हो सकता है, आपकी किडनी डैमेज हो सकते हैं, लंग्स डैमेज हो सकते हैं। लेकिन जब मैं घर आई तो हमें आज तक मैं मार्च की बात कर रही हूँ, मार्च में मैं गई थी, लेकिन आज तक हमने बहुत कोशिश की, यहाँ गए वहाँ गए, NGOs के पास गए, लेकिन किसी ने हमारी कोई मदद नहीं की। आज तक मैं इंतज़ार करते करते 4 महीने पहले मैंने टेस्ट किए तो मेरा लंग्स डैमेज हो गए, लिवर डैमेज हो गए, मेरा हार्ट डैमेज हो गया। यहाँ तक 15 दिन से मैं कुछ नहीं खा रही हूँ। अब मेरा स्टमक भी डैमेज हो गया। अब यहाँ के डॉक्टर ने मुझे कहा था कि अब इसको मुझे रेफ़र किया गया SMHS वेंटिलेटर पे, इसको चढ़ा दो, जितना टाइम बेचारी निकालेगी वहीं पे निकालेगी। लेकिन मैंने अपने घर वालों को कहा कि नहीं, अगर मुझे मौत भी लिखी होगी तो मैं घर पे ही मरूंगी, क्योंकि पैसों का इंतज़ाम आज तक कुछ नहीं हुआ। हमने बहुत कोशिश की, लेकिन अब मैं मजबूर हो कि मैं आवाम से अपील करती हूँ, अगर कोई मेरी जान बचा सकता है तो बस वो सब आपके हाथ में है, बाकी ज़िंदगी तो ऊपर वाले के हाथ में होती है। अगर आप मेरी कुछ मदद कर सकते हैं तो वो आपकी मेहरबानी होगी।
آپ بتائیے اس ٹائم آپ کو کہا گیا تھا کہ آپ کو 16 لاکھ روپے لگتے ہیں، تب سے کتنا ٹائم عرصہ گزرا اور آج جو رقم ہے کتنی لگ بھگ آپ کو لگ سکتی ہے؟ تب اس ٹائم مجھے خالی تھائمیکٹمی ہوا تھا، انہوں نے سرجری کا اسٹیمیٹ بنا کے دیا، اس ٹائم انہوں نے بولا مارچ کی میں بات کر رہی ہوں، مارچ سے 8 مہینے ہو گئے آج تک، ابھی اس ٹائم 16 لاکھ لگ رہے تھے، اب بالکل بھی اندازہ نہیں ہے تو کتنا لگ سکتا ہے، کیونکہ میرا سب کچھ ڈیمیج ہو چکا ہے۔ آپ یہاں کی جو کنسرن محلہ کمیٹی ہے، کیا اس بارے میں انہوں نے آپ کو لکھ کے دیا ہے؟ کیونکہ آج کل جو لوگ ہیں زیادہ بھروسہ نہیں کرتے ہیں، کیا آپ کے پاس کوئی ایسی لیٹر ہے جو آپ کے محلے والوں نے دی ہے؟ جی ہاں، ہمارے یہاں کے محلے کی جو لیٹر ہے مسجد کمیٹی کی، انہوں نے پہلے سرچ کیا، پھر دیکھا مجھے، انہوں نے سارے میرے رپورٹس دیکھے، جب مارچ میں میرا کتنا خرچہ ہوا ہے جو بھی تھا، انہوں نے یہاں اس پہ لکھا ہوا ہے، ایسٹیمیٹ بھی دیکھا، انہوں نے لکھا ہے نیچے یہاں پہ اس کو کتنا لگتا تھا خالی سرجری کو، 16,33,000 خالی سرجری کو، یہ مارچ کی بات ہے، لیکن اس کے بعد میرا یہ سارا کچھ ڈیمیج ہو گیا، اب بالکل بھی اندازہ نہیں ہے۔ تو ناظرین، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انتظامیہ کمیٹی، محلہ کمیٹی جو ہے یہاں، انہوں نے بھی انویسٹیگیٹ پورا کیا معاملہ، اور اس کے بعد انہوں نے لکھ کے دیا کہ واقعی یہ جو لڑکی ہے بالکل اس سے پیسوں کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین، نہ تو ہم اس بات کی ذمہ داری لیتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی آپ رقم جمع کرے، ہم ڈائریکٹلی ان لوگوں کا ایک تو آپ کو اکاؤنٹ نمبر دے رہے ہیں، اور دوسری جانب سے ہم ان کا کنٹیکٹ نمبر دے رہے ہیں۔ کوئی شخص جو بھی انویسٹیگیٹ کرنا چاہے وہ خود ان سے کنٹیکٹ کر سکتا ہے، ہمارا کوئی رابطہ نہیں رہے گا اس میں، ڈائریکٹلی آپ ان کے اکاؤنٹ میں پیسہ جمع کر سکتے ہیں یا ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں، اور دیکھ سکتے ہیں خود اپنی آنکھوں سے کہ کیا حال ہے اس 22 سالہ نوجوان لڑکی کا۔ ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن حضرات کو دیا ہے وہ بھرپور تعاون کرے ان کے ساتھ، ان کو مالی معاونت کرے۔ ہمارے بھی گھر میں بچے ہیں، اللہ نہ کرے کہ کسی کی زندگی کے ساتھ بھی ایسا امتحان لیا جا سکتا ہے، آج اس کے لیے امتحان ہے، اور دوسری جانب سے ہمارے لیے بھی امتحان ہے کہ کیا واقعی جب ہم دیکھیں کہ کوئی اتنا محتاج ہو چکا ہے، جتنا بھی پیسہ تھا وہ ختم ہو چکا ہے، اب کوئی سہارا نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ یہ نوجوان لڑکی جو ہے 22 سال جس کی عمر ہے، یہ بہت جیے، اور آپ کی دعاؤں کی بھی اس کو بہت ضرورت ہے، مالی معاونت کے ساتھ ساتھ ان کو دعا بھی کیجیے تاکہ یہ اپنی زندگی جی سکے۔ میں حیا جاوید، دی وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کے لیے۔